السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نورانی قاعدہ میں ہم لوگ تختی نمبر 5 پڑھ رہے تھے اور تختی نمبر 5 میں تنوین کے بارے میں نے آپ لوگوں کو سمجھایا کہ 2 زبر 2 زیر 2 پیش کو تنوین کہتے ہیں، اور تنوین کو گننا بھی کریں گے۔ جب تنوین آئے گا تو کچھ دیر کے لیے آواز کو ناک میں ٹھہرائیں گے، روک کر رکھیں گے، ایک الف کے برابر گننا کریں گے، اور جب ہجے کر کے پڑھیں گے تو الف اور یا کو ادا نہیں کریں گے جب تنوین آ جائے۔ تو تختی نمبر 5 میں آج ہم لوگ مشق کریں گے، 2 زبر 2 زیر اور 2 پیش کی مشق کریں گے۔ تو چلیے اپنے سبق کی طرف اور شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تختی نمبر 5 میں آج ہم لوگ مشق کر رہے ہیں۔ یہاں پر دیکھیے میم پر 2 زبر ہے اور 2 زبر کے ساتھ ایک الف بھی میم کے ساتھ لکھا ہوا ہے۔ تو قاعدہ کے مطابق ہم لوگوں نے پڑھا ہے کہ تنوین کو جب ہجے کر کے پڑھیں گے تو اس پر الف جب آ جائے کسی حروف کے ساتھ تنوین میں تو الف کو ادا نہیں کریں گے، الف اور یا کو نہیں پڑھیں گے۔ تو ہم لوگ صرف اس کو پڑھیں گے، میم کو پڑھیں گے۔ میم 2 زبر من، میم 2 زبر من۔ اور کیا سیکھے تھے کہ آواز کو ناک میں لے جا کر گننا کریں گے۔ میم 2 زبر من، اس کو ہم لوگ میم الف 2 زبر من نہیں پڑھیں گے۔ قاعدہ کیا ہے کہ تنوین میں الف اور یا کو نہیں پڑھا جاتا ہے تنوین کے ساتھ۔ یہاں پر دیکھیے میم ہے، میم کے نیچے 2 زیر ہے، میم 2 زیر من، میم 2 زیر من، میم 2 زیر من، میم 2 پیش من، میم 2 پیش من۔ یہاں پر دیکھیے با کے ساتھ الف آیا تو الف کو نہیں پڑھیں گے۔ با 2 زبر بن، با 2 زبر بن، با 2 زیر بن، با 2 زیر بن، با 2 پیش بن، با 2 پیش بن۔ دیکھیے واو کے ساتھ الف آیا ہے تو واو پڑھیں گے، الف کو نہیں پڑھیں گے۔ کیوں نہیں پڑھیں گے کہ تنوین کے ساتھ ہے۔ واو 2 زبر ون، واو 2 زبر ون، واو 2 زیر ون، واو 2 زیر ون، واو 2 پیش اون، واو 2 پیش اون۔ دیکھیے یہاں فا ہے، فا کا ساتھ الف آیا، الف کو نہیں پڑھیں گے۔ فا 2 زبر فن، فا 2 زبر فن، فا 2 زیر فن، فا 2 زیر فن، فا 2 پیش فن، فا 2 پیش فن۔ سا، سا کے ساتھ الف آیا ہے، الف کو نہیں پڑھیں گے، صرف سا کو پڑھیں گے۔ سا 2 زبر سن، سا 2 زبر سن، سا 2 زیر سن، سا 2 زیر
सिन, सा दो पेश सुन, सा दो पेश सुन, जाल। अब यहाँ देखिए जाल आया है और जाल के साथ या है, या को नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ जाल को पढ़ेंगे। जाल दो ज़बर ज़न, जाल दो ज़बर ज़न, जाल दो ज़ेर ज़िन, जाल दो ज़ेर ज़िन, जाल दो पेश ज़ुन, जाल दो पेश ज़ुन। यहाँ पर देखिए ज़ा आया है, ज़ा के साथ अलिफ है, अलिफ को अदा नहीं करेंगे और ज़ा को मोटा करके पढ़ेंगे। ज़ा दो ज़बर ज़न, ज़ा दो ज़बर ज़न, ज़ा दो ज़ेर ज़िन, ज़ा दो ज़ेर ज़िन, ज़ा दो पेश ज़ुन, ज़ा दो पेश ज़ुन। अब यहाँ पर ज़ा आया है और ज़ा के साथ अलिफ है, अलिफ को नहीं पढ़ेंगे। ज़ा जब पढ़ेंगे तो सीटी की आवाज़ इसमें निकलेगी। ज़ा दो ज़बर ज़न, ज़ा दो ज़बर ज़न, ज़ा दो ज़ेर ज़िन, ज़ा दो ज़ेर ज़िन, ज़ा दो पेश ज़ुन, ज़ा दो पेश ज़ुन। सीन के साथ अलिफ है, अलिफ को नहीं पढ़ेंगे। सीन दो ज़बर सन, सीन दो ज़बर सन, सीन दो ज़ेर सिन, सीन दो ज़ेर सिन, सीन दो पेश सुन, सीन दो पेश सुन। स्वाद आया, स्वाद के साथ अलिफ है, अलिफ को नहीं पढ़ेंगे और स्वाद को मोटा करके पढ़ेंगे। स्वाद दो ज़बर सोन, स्वाद दो ज़बर सोन, स्वाद दो ज़ेर सिन, स्वाद दो ज़ेर सिन, स्वाद दो पेश सुन, स्वाद दो पेश सुन। इसको हम लोग ताब बोलते हैं। हा का ऊपर दो नुक्ता है तो इसको हम लोग ता पढ़ते हैं और जब वक्फ करेंगे तो ये दो नुक्ता हट जाएगा और दो नुक्ता को हटाने के बाद सिर्फ ये आपका हा बचेगा। वक्फ करने की सूरत में इसको हम लोग हा पढ़ेंगे और रवा यानी मिलाकर जब पढ़ेंगे, सांस को नहीं तोड़ेंगे, तो इसको हम लोग ता पढ़ेंगे। ता दो ज़बर तन, ता दो ज़बर तन, ता दो ज़ेर तिन, ता दो ज़ेर तिन, ता दो पेश तुन, ता दो पेश तुन। यहाँ पर देखिए दाल है और दाल के साथ या आया है, या को नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ दाल को अदा करेंगे। दाल दो ज़बर दन, दाल दो ज़बर दन, दाल दो ज़ेर दिन, दाल दो ज़ेर दिन, दाल दो पेश दुन, दाल दो पेश दुन। यहाँ पर देखिए तो आया है, तो को मोटा करके पढ़ेंगे, अलिफ को नहीं पढ़ेंगे। तो दो ज़बर तोन, तो दो ज़बर तोन, तो दो ज़ेर तिन, तो दो ज़ेर तिन,
तो दो पेश तुन, तो दो पेश तुन। रा है, रा के साथ अलिफ है, अलिफ को नहीं पढ़ेंगे, रा को मोटा करके पढ़ेंगे। जबकि मैंने बताया है कि रा को कब मोटा करके पढ़ना है या नहीं पढ़ना है, वो आगे जब हम लोग सबक पढ़ेंगे तो हम लोगों को पता चलेगा कि रा को कब मोटा करके पढ़ना है और कब पतला यानी बारीक करके पढ़ना है। रा दो ज़बर रॉन, रा दो ज़बर रॉन, रा दो ज़ेर रिन, रा दो ज़ेर रिन। यहाँ पे रा को पतला पढ़ेंगे। रा दो ज़ेर रिन, रा दो पेश रुन, रा दो पेश रुन। नून के साथ अलिफ आया है तो नून को पढ़ेंगे, अलिफ को नहीं पढ़ेंगे। नून दो ज़बर नन, नून दो ज़बर नन, नून दो ज़ेर निन, नून दो ज़ेर निन, नून दो पेश नुन, नून दो पेश नुन। यहाँ पर देखिए लाम है और लाम के साथ अलिफ आया है, अलिफ को नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ लाम को पढ़ेंगे। लाम दो ज़बर लन, लाम दो ज़बर लन, लाम दो ज़ेर लिन, लाम दो ज़ेर लिन, लाम दो पेश लुन, लाम दो पेश लुन। यहाँ पर देखिए ज़ौद है, ज़ौद को मोटा करके पढ़ेंगे, अलिफ को नहीं पढ़ेंगे। ज़ौद दो ज़बर ज़ौन, ज़ौद दो ज़बर ज़ौन, ज़ौद दो ज़ेर ज़िन, ज़ौद दो ज़ेर ज़िन, ज़ौद दो पेश ज़ुम, ज़ौद दो पेश ज़ुम। या को पढ़ेंगे और अलिफ को नहीं पढ़ेंगे। या दो ज़बर यन, या दो ज़बर यन, या दो ज़ेर इन, या दो ज़ेर इन, या दो पेश युन, या दो पेश युन। शीन को पढ़ेंगे, बड़ी शीन है, शीन को पढ़ेंगे, अलिफ को नहीं पढ़ेंगे और पूरी सीटी की आवाज़ निकलेगी। शीन दो ज़बर शन, शीन दो ज़बर शन, शीन दो ज़ेर शिन, शीन दो ज़ेर शिन, शीन दो पेश शुम, शीन दो पेश शुम। जीम को पढ़ेंगे, अलिफ को नहीं पढ़ेंगे। जीम दो ज़बर जन, जीम दो ज़बर जन, जीम दो ज़ेर जिन, जीम दो ज़ेर जिन, जीम दो पेश जुन, जीम दो पेश जुन। काफ को पढ़ेंगे और अलिफ को नहीं पढ़ेंगे। काफ दो ज़बर कन, काफ दो ज़बर कन, काफ दो ज़ेर किन, काफ दो ज़ेर किन, काफ दो पेश कुन, काफ दो पेश कुन। इस काफ को पढ़ेंगे और अलिफ को नहीं पढ़ेंगे और ये नुक्ता वाला काफ है, इसको मोटा करके पढ़ेंगे। क़ाफ दो ज़बर क़न, क़ाफ दो ज़बर क़न, क़ाफ दो ज़ेर क़िन, क़ाफ दो ज़ेर क़िन,
قاف دو پیش قن، قاف دو پیش قن. خا آگے ہے، خا کے ساتھ الف ہے، الف کو نہیں پڑھیں گے اور خا کو موٹا کر کے پڑھیں گے. خا دو زبر خن، خا دو زبر خن، خا دو زیر خن، خا دو زیر خن، خا دو پیش خن، خا دو پیش خن. غین ہے، غین کو موٹا کر کے پڑھیں گے، الف کو نہیں پڑھیں گے. غین دو زبر غن، غین دو زبر غن، غین دو زیر غن، غین دو زیر غن، غین دو پیش غن، غین دو پیش غن. ہا کو پڑھیں گے، الف کو نہیں پڑھیں گے. ہا دو زبر حن، ہا دو زبر حن، ہا دو زیر حن، ہا دو زیر حن، ہا دو پیش حن، ہا دو پیش حن. عین دو زبر عن، عین دو زبر عن، عین دو زیر عین، عین دو زیر عین، عین دو پیش عن، عین دو پیش عن. یہاں پر ہا ہے، ہا کو پڑھیں گے، الف کو نہیں پڑھیں گے. ہا دو زبر حن، ہا دو زبر حن، ہا دو زیر ہن، ہا دو زیر ہن، ہا دو پیش ہن، ہا دو پیش ہن. حمزہ دو زبر ان، حمزہ دو زبر ان، حمزہ دو زیر ان، حمزہ دو زیر ان، حمزہ دو پیش ان، حمزہ دو پیش ان.